could be us. So back to what I was saying. Could be us. हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, फाइवर कोर्स का ऑलरेडी हम एक पार्ट वो दे चुके हैं यूट्यूब पर। ठीक है, मतलब कि फाइवर पर आप लोगों ने प्रोफाइल कैसे बनाना होता है वो पार्ट हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। ठीक है, और इसके बाद जो आपका बड़ा फाइवर का जो वीडियो है वो है केक्स बनाना। ऑलमोस्ट इसके साथ आपका फाइवर कोर्स कंप्लीट हो सकता है। ठीक है, फिर उसके बाद मैं देखूंगा कि एक ऐसे इसके साथ रिलेटेड वीडियोस जिससे आप अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं वो भी मैं अपलोड करूंगा। लेकिन आपके जो 2 स्टेप थे वो ऑलरेडी इस वीडियो में कंप्लीट हो सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए गिग्स बनाऊंगा। गिग्स क्या है, ये आप लोगों की एक सीवी है। ठीक है, आप लोगों के पास कौन सा स्किल है, मतलब जो भी स्किल है उसके मुताबिक आप लोगों ने अपनी गिग्स बनानी है। गिग्स बिल्कुल ये टाइम लेगा, ये तकरीबन 30 से 35 मिनट ये वीडियो हो सकती है। तो आप लोगों ने बिल्कुल वो नहीं करनी। ठीक है, स्किप वीडियो को नहीं करना, आप लोगों ने स्टेप स्टेप को वीडियो को करना है। ठीक है, अब बिल्कुल अगर आप पॉइंट मतलब सेकंड में या 2 सेकंड वीडियो को स्किप कर ले तो आप लोगों से एक ऐसा स्टेप मिस हो सकता है जिसकी बेस पे आप लोगों को आगे मसला आ सकता है। ठीक है, तो इस वीडियो को बनाने के लिए हमको लैपटॉप स्क्रीन की ज़रूरत होगी, फिर हम इंशाल्लाह वही जाएंगे। तो इंशाल्लाह अगर आप लोगों ने अभी तक MS खान वाहिद स्टूडियो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग बिल्कुल इसको सब्सक्राइब कर ले, ताकि मज़ीद आने वाली आपको एक अर्निंग की नई वेबसाइट की वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पे मिल सके। तो चलो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे कि एक प्रोफेशनल गिग्स फाइवर पर कैसे बनता है वो आप लोगों के सामने कोशिश करेंगे। अच्छा जी, मैं यहाँ पे लैपटॉप की स्क्रीन पर आ चुका हूँ और यहाँ पे मैं आप लोगों को सिखाने जा रहा हूँ एक प्रोफेशनल गिग कैसे बनता है। ठीक है, तो अब गौर से इसको आप लोगों ने स्टेप बाय स्टेप को देखना है। ठीक है, अब मैं यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे सर्च करूँगा फाइवर। यहाँ पे मैं फाइवर को सर्च कर चुका हूँ। अब यहाँ पे फाइवर का इंटरफेस जो है हमारे सामने अभी ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, फाइवर फ्रीलांसिंग सर्विस मार्केट को ओपन करना है। ठीक है, मैं ऑलरेडी अपना प्रोफाइल बना चुका हूँ। अगर आप लोगों ने नहीं बनाया है तो आप लोग सर्च करिए कि हाउ टू मेक प्रोफाइल ऑन फाइवर बाय MS खान ऑनलाइन अर्निंग। तो आप लोगों को बहुत बेहतरीन प्रोफाइल का वो मिल जाएगा वीडियो। यहाँ से वहाँ से आप लोग आसानी से अपना प्रोफाइल बना चुके हैं। आप यहाँ पे मेरा अब दूसरी यही वीडियो गिग्स के उस पर है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए गिग्स बनाने जा रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों ने जो प्रोफाइल है यहाँ पे आना है, उस पर सर्च करना है। तो यहाँ पे प्रोफाइल पर क्लिक करना है आप लोगों ने। ठीक है, तो आप लोगों को अपना ही इंटरफेस मिलेगा। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा नेट के इशू है, लेकिन आप लोग वो ना करें, आप अभी वो गिग्स ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब ये प्रोफाइल है। ठीक है, मैं ऑलरेडी अगर वो प्रोफाइल बना चुका हूँ। अब अगर आप लोगों ने एक न्यू गिग क्रिएट करना है तो आप लोगों ने यहाँ पे क्लिक करना है कि क्रिएट अ न्यू गिग। तो इस पर जब आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों को नया इंटरफेस अभी आगे मिलेगा। ठीक है, अच्छा जी, हम यहाँ अब गिग पर आ चुके हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग अब गिग को क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए आप लोगों को 6 स्टेजेस से गुजरना है। ठीक है, अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक फील्ड का बताऊंगा। ठीक है, और जहाँ पे टिप रिक्वायर्ड होगी वहाँ पे मैं टिप भी दूंगा। जहाँ पे आप लोगों को इंग्लिश लिखने में मुश्किल होगी वहाँ पे मैं इंग्लिश कॉपी पेस्ट का स्टेप और कॉपी पेस्ट का टेक्निक भी बताऊंगा। ठीक है, यहाँ पे आई विल जो लिखा हुआ है, ठीक है, इसको हम वो मिटा नहीं सकते। इसके बाद जो भी आप लोगों ने लिखना है आप वो लिख सकते हैं। ठीक है, जो स्किल हो आप लोगों के पास उसी स्किल के मुताबिक आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो। ठीक है, और यहाँ पे आप लोगों ने अच्छी अच्छी कीवर्ड्स को यूज करना है। ठीक है, अच्छे अच्छे कीवर्ड्स को कैसे ढूंढना है। ठीक है,
अब अगर आप लोगों को अपने स्किल का वो टाइटल वो पता ना हो, ठीक है, तो वो भी मैं आप लोगों को अभी सिखाऊंगा। चलो आप चलते हैं और आप लोगों को मैं सिखाऊंगा कि टाइटल आप लोगों ने कैसे निकालना है, एक प्रोफेशनल टाइटल जो आसानी से ही रैंक हो जाए, ठीक है। तो उसको आप लोगों ने कैसे निकालना है, ठीक है। तो आप लोग अपने ही टाइटल अपने ही गिग्स अपनी ही स्किल के मुताबिक बनाए। यहाँ पे मैं थंबनेल के ऊपर बनाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मेरा जो स्किल है वो थंबनेल है, ठीक है। तो मैं थंबनेल का एक्सपर्ट हूँ, यहाँ पे मैं थंबनेल का वो गिग बनाऊंगा, ठीक है। आप लोग अपनी ही स्किल के मुताबिक बनाए, ठीक है। आप जाते हैं फाइवर के इंटरफेस पे, और वहाँ से मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपना एक प्रोफेशनल गिग के का टाइटल कैसे तैयार करें, ठीक है। यहाँ पे आप लोग मैं सर्च करता हूँ थंबनेल यूट्यूब। आप लोग अपने ही स्किल के मुताबिक सर्च करें। यहाँ पे 4-5 प्रोफाइल ओपन हो चुके हैं, ठीक है। इसमें से हम क्या करेंगे, इन 4 प्रोफाइल को ओपन करेंगे, ठीक है। फिर इनमें से इन चारों का टाइटल उठाएंगे, ठीक है। फिर उससे हम अपना वो बनाएंगे। ये टाइटल मैं अभी उठा रहा हूँ, ठीक है। नोट बैग पे मैं इसको एक एक्स्ट्रा जगह पे सेव करता हूँ, ठीक है। इसको नोट पैड पे मैंने सेव किया है एक का। इसी तरह मैं 3 और का भी उठा लेता हूँ टाइटल और नोट पैड पे सेव करता हूँ, ठीक है। हाँ, मैं अभी और उसका भी सेव करता हूँ, ठीक है। 3-4 टाइटल मैं सेव करता हूँ ताकि फिर इससे मैं एक अच्छा प्रोफेशनल टाइटल निकाल सकूँ। ये मैंने दूसरा टाइटल सेव किया है। ये 4 प्रोफाइल का टाइटल जो है वो मैं सेव कर चुका हूँ, ठीक है। अब इससे मैं अपना एक टाइटल बनाऊंगा, इन ही से बनाऊंगा, ठीक है। अब इनमें से अगर आप देखें, जो डिज़ाइन का वर्ड्स है ये कॉमन है, इसको हम यहाँ पे उठा देते हैं, ठीक है। उस फिर उसके है बूस्टिंग अमेजिंग यूट्यूब थंबनेल, एक क्लिक बेट। तो इनसे ऐसा वर्ड उठा लेते हैं जो कॉमन हो, ठीक है, ठीक है। तो अगर हम उठा ले यहाँ से दूसरा वर्ड्स, तो कैची यूट्यूब थंबनेल, ये भी अच्छा है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे उठा लेते हैं, सो कैची या व्यू बूस्टिंग अमेजिंग का देख ली। चलो मैंने कैची यूट्यूब थंबनेल उठा लिया। अब दूसरा हम उठा लेते हैं व्यू बूस्टिंग, इसको हम दरमियान में सेव करते हैं, ठीक है। डिज़ाइन कैची व्यू बूस्टिंग यूट्यूब थंबनेल, ठीक है। यहाँ पे एंड मैंने लगाया। आप कितने आवर्स में आप लोग अपना जो आपको ऑर्डर मिले तो आप उसको तैयार कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एंड 24 आवर को से वो करता हूँ, कॉपी करता हूँ, ठीक है। ये आप अपनी मर्जी के मुताबिक वो टाइम को सिलेक्ट कर ले कि आप कितने टाइम में जो है वो ऑर्डर को प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं एक प्रोफेशनल थंबनेल का जो टाइटल है वो मैं यहाँ पे रेडी कर चुका हूँ। अब मैं इसको लेकर जा रहा हूँ अपने उस पे कॉपी करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको कॉपी करता हूँ। ये मैंने कॉपी किया है, ठीक है। आई विल डिज़ाइन केजी एंड व्यू पोस्टिंग यूट्यूब थंबनेल एंड 24। ये बहुत अच्छा टाइटल आ चुका है, ठीक है। तो इसमें यहाँ जो फॉर्मेटिव अल्फ़ाबेट है उसको आप लोगों ने खुद वो करना है, ठीक है, ताकि अच्छा लगे। जिस तरह ओवर का एच लेकर मैंने थंबनेल का टी जो कैपिटल लेकर, तो वो आप लोगों ने खुद ही सेट करना है, ठीक है। चलो ये काफ़ी है। आप चलते हैं कैटेगरी पे, और यहाँ पे आप में से बहुत से लोग फंस जाते हैं, ठीक है, कि कैटेगरी क्या होती है और सब कैटेगरी क्या होता है। यहाँ पे बहुत मुश्किल आप लोग, लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को जो कंसेप्ट है वो क्लियर करूँगा कि कैटेगरी क्या होती है और सब कैटेगरी क्या होती है, ठीक है। मैं आप लोगों को अब लेकर जा रहा हूँ फाइवर के वो इंटरफेस पे। वहाँ पे मैं एक फाइवर का एक गिग ओपन करूँगा, ठीक है। वहाँ पे मैं बताऊँगा कि कैटेगरी क्या होती है और सब कैटेगरी क्या होती है, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रही है जो टाइटल है, इसके ऊपर ग्राफिक एंड डिज़ाइन, ये कैटेगरी हो गई, ठीक है। जो सोशल मीडिया डिज़ाइन है ये सब कैटेगरी हो गई, ठीक है। तो आप लोगों को अभी कंसेप्ट क्लियर होगा। चलो मैं आप लोगों को यहाँ पे वो अभी कर लेता हूँ, ठीक है। सिलेक्ट ग्राफिक डिज़ाइन ये कैटेगरी हो गई। सिलेक्ट सब कैटेगरी में हम करते हैं सोशल मीडिया डिज़ाइन, ये सब कैटेगरी हो गई, ठीक है। चलो अब यहाँ पे मैं आप लोगों की
اس کے لیے یہاں پہ وہ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے. یہاں پہ چلو آپ مینیز بہت اچھے بناتے ہو، ٹھیک ہے، جو ہوٹل میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کا ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں کہ اس کا کیٹیگری سب کیٹیگری کیا ہوتی ہے آپ لوگوں کو کنسیپٹ کے لیے. آپ میں نے لکھ لیا فوڈ مینیو ڈیزائن. یہاں پہ آپ لوگ دکھائی دے رہے ہیں کہ گرافک اینڈ ڈیزائن، اس کے علاوہ پھر مینیو ڈیزائن. یہ مینیو ڈیزائن جو ہے یہ سب ٹائٹل ہے. اب آپ لوگوں کو اس میں کبھی بھی مشکل نہ آئے، ٹھیک ہے. یہ آپ لوگوں کا 2 سٹیپ ہو چکے ہیں. آپ تیسرا سٹیپ سروس ٹائپ ہے، ٹھیک ہے. آپ سروس ٹائپ اسی ہی اکارڈنگ آپ کو آئے گی، ٹھیک ہے. جس طرح میں نے وہ اوپر کر لیا ہے نا، تو سروس ٹائپ یہاں پہ تھمبنیل اینڈ ڈیزائن ہوگا آپ کا. اب آپ لوگ کیسے فائنڈ آؤٹ کریں گے کہ آپ لوگوں کا سروس ٹائپ کیا ہوگا؟ تو اسی لیے میں آپ لوگوں کو ابھی وہ بھی سکھا رہا ہوں کہ سروس ٹائپ آپ کیسے معلوم کریں گے، ٹھیک ہے. یہ گرافک اینڈ ڈیزائن یہ ہے کیٹیگری. پھر اس کے علاوہ یہ سوشل میڈیا ڈیزائن، یہ سب کیٹیگری. یہ تھرڈ ون جو ہے تھمبنیل ڈیزائن، یہ ہمارا ہے سروس ٹائپ. اب آپ لوگوں کا کنسیپٹ بہت اچھی طریقے سے کلیئر ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہ تیسرا جو ہے یہ سروس ٹائپ ہے، ٹھیک ہے. یہ میں نے وہ کر لیا ہے، ٹھیک. اب جو ہے گگ میٹا، یہ گگ میٹا جو آ گیا ہے، ٹھیک ہے. یہ اب ان میں سے جو آپ لوگوں نے سلیکٹ کرنا ہے اپنی ہی اس کے مطابق آپ لوگوں نے سلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اپنی اسی اکارڈنگ ریلیٹڈ چیز کو سلیکٹ کرنا. میں اپنے ہی گگ پہ کے مطابق سلیکٹ کروں گا سوشل میڈیا. یہ میں نے اس کو سلیکٹ کر لیا ہے، ٹھیک ہے. آپ نیکسٹ اسٹیپ پہ آتے ہیں جو ہے سرچ ٹیگس، ٹھیک ہے. ہاں جی، یہاں پہ بھی میں آپ لوگوں کو ایک اچھا ہی اسٹیپ سکھانے چاہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، کہ آپ اچھی ٹیکس کو کیسے اور کہاں سے کاپی کر کے یہاں پہ آپ لوگ اس کو وہ کریں. چلو اس کو آسان سے طریقہ ہم سرچ کرتے ہیں. ایک گیگس کو ہم اوپن کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے ہی ہم چلو میں ایک گیگس کو میں نے اوپن کر دیا ہے. اب ہم لاسٹ پہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. آپ لاسٹ پہ آپ لوگوں کو ٹیکس دکھائی دے گا. یہ ہے ریلیٹڈ ٹیکس تھمبنیل یوٹیوب تھمبنیل، تھمبنیل ڈیزائن ویڈیو تھمبنیل، ٹھیک ہے. اب آپ لوگوں نے اس کو کاپی کرنا ہے، ٹھیک ہے. یہاں پہ نوٹ پیڈ پہ سیو کرنا ہے، ٹھیک ہے. آپ لوگوں نے 4-5 گیگس کا اس طرح ہی ریلیٹڈ ٹیکس کو یہاں پہ سیو کرنا ہے. پھر ان میں ہی سے جو کامن وہ ٹیکس ہے اس کو آپ لوگوں نے اٹھا کے وہاں پہ کاپی کرنا ہے، ٹھیک ہے. یہ میں نے پہلے اس کا سیو کیا ہے. اب میں دوسرا تیسرا فورتھ اس کا بھی سیو کر چکا ہوں، ٹھیک ہے. اب ان میں سے میں دیکھوں گا کہ کون سا کامن ٹیکس ہے جس کو میں اٹھاؤں وہاں پہ پیسٹ کروں، ٹھیک ہے. کیونکہ اسی ہی آپ لوگوں کا ایک پروفیشنل وہ بنتا ہے، ٹھیک ہے. یہ تھمبنیل جو ہے یہ اس کو میں یہ کامن ہے سب میں سے، اس کو میں اٹھاؤں گا، ٹھیک ہے. یہاں پہ میں اس کو پیسٹ کروں گا، ٹھیک ہے. اب ہم دیکھتے ہیں دوسرے کو، ٹھیک ہے. آپ یوٹیوب تھمبنیل، یوٹیوب تھمبنیل، یوٹیوب تھمبنیل، یوٹیوب تھمبنیل، چاروں میں ہی یوٹیوب تھمبنیل کامن ہے، ٹھیک ہے. پہلا ٹیکس ہم کاپی کر چکے ہیں، ٹھیک ہے. وہ میرے خیال میں کاپی نہیں ہوا. ہم دوبارہ اس تھمبنیل کو پھر کاپی کریں گے اور اس کے ساتھ یوٹیوب تھمبنیل کو بھی کاپی کریں گے. تھمبنیل ڈیزائن اس کو بھی کاپی کریں گے، کیونکہ یہی جو 4 ٹیگس ہے یہ کیا ہے، کامن ہے. کیا ہے، کامن ہے، ٹھیک ہے. میں آپ لوگوں کو یہاں پہ ٹیچر کی طرح سکھاؤں گا تاکہ آپ لوگوں کو دوسروں سے وہ نہ پڑے، آپ کو پوچھنا نہ پڑے، دوسرے لوگوں کو پیچھا کرنا نہ پڑے، ٹھیک ہے. یہ تھمبنیل میں سیو کر چکا ہوں. اب یوٹیوب تھمبنیل کو ہم سیو کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اور تیسرا دیکھتے ہیں تھمبنیل یوٹیوب تھمبنیل ڈیزائن، یہ ویڈیو تھمبنیل، اس کو بھی یہ میں نے 3 جو ہے وہ کر دی ہے اچھے ٹیگس. میں کوشش کرتی ہوں کہ ایک اور بھی کر لوں. تقریباً میکسیمم آپ لوگوں نے 5 ٹیگس کو یوز کرنا. اب میں سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کروں گا، لیکن یہ کلک نہیں ہوگا کیونکہ میں نے جان بوجھ کر یہاں پہ ایک غلطی کیا ہے. کیوں؟ تاکہ آپ لوگوں کی آسانی ہو. لیکن یہاں پہ جو اینڈ میں نے جو اسپیشل کریکٹر یوز کیا ہے
آپ لوگوں نے اسپیشل کریکٹر کو یوز نہیں کرنا، کیونکہ اگر آپ اسپیشل کریکٹر کو یوز کریں گے تو آپ کا گیگ جو ہے وہ سیو نہیں ہوگا، کیونکہ یہاں پہ آپ لوگوں نے میڈیکل اور الفابیٹیکل ورڈز یہاں پہ آپ لوگوں نے یوز کرنا ہے۔ اب میں اس کو سیو اینڈ کنٹینیو کروں گا تو یہ آسانی سے ہی وہ ہو جائے گا۔ اب یہ ہمارا پہلا جو سٹیپ ہے یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب ہمارا جو دوسرا سٹیپ ہے یہ ہے پرائسنگ۔ یہ بہت ہی اور آپ لوگوں کا ایک گیگس کو رینک کرنے والا سٹیپ ہے، ٹھیک ہے، اور بہت ہی امپورٹنٹ سٹیپ ہے۔ اس سٹیپ کو آپ لوگ بہت اچھی طرح سے ڈیزائن کریں۔ یہاں پہ میں گیگ پہ آ چکا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو وہ ملے کہ بیسک، اسٹینڈرڈ، پریمیم یہ کیا ہے۔ بیسک کا اپنا پیکیج ہوتا ہے، اسٹینڈرڈ کا اپنا ہوتا ہے، پریمیم کا اپنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی کسی کا پروفائل ہے۔ یہاں پہ اس طرح آپ لوگوں نے اپنا پروفائل کو اوپن، یہاں پہ جو آفر پیکیج ہے اس کو آپ لوگوں نے اوپن کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس کو اوپن نہ کریں تو یہ بہت مسئلہ کرتا ہے، کیونکہ پھر جو بائر ہے اس کو یہ اسٹینڈرڈ پریمیم جو ہے وہ دکھائی نہیں دے گا۔ جب ان کے لیے وہ مسئلہ ہو تو وہ آپ ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ کو وہ میسج کرے یا کال کرے، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے آپ لوگوں نے آفر پیکیج کو اوپن کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس بٹن کو آپ لوگوں نے بالکل ہی اوپن کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ بائر کے لیے اس سے آسانی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ بیسک کا میں جو ہے پراپرلی اس کو ڈیزائن کروں گا، اسٹینڈرڈ کو بھی پراپرلی ڈیزائن کروں گا، پریمیم کا بھی، ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوگوں کا جو گگز بنا ہے، ٹھیک ہے، یہ بالکل آسانی سے ٹاپ 10 پہ آ جائے۔ کوئی اگر سرچ کر لے تو آپ کا اور گگز اس میں آ جائے، تو ٹھیک ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں بیسک کا، اسٹینڈرڈ اور پریمیم۔ اب ہم یہاں پہ بیسک میں کیا لکھنا ہے، اسٹینڈرڈ میں، پریمیم میں آپ لوگوں نے کیا لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اسے غور سے دیکھیے کیا میں کیا لکھتا ہوں، آپ لوگ جو ہے اپنے اسکل کے مطابق وہ فل کرے۔ یہاں پہ میں اپنے اسکول کی میں لکھتا ہوں 1 فل HD تھمبنیل، یہاں پہ میں لکھتا ہوں چلو 2 کر دیتے ہیں یا 3، یہ 1 نہیں، اس کو ہم 2 کرتے ہیں۔ بیسک کے اندر ہم نے 1 کیا ہے، چلو اسٹینڈرڈ کے اندر ہم 3 کر دیتے ہیں، اور پریمیم جو ہے یہاں پہ ہم 7 کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ پریمیم کا پھر سے اس کا پیکیج بڑا ہوگا جو 7 تامل بناتے ہیں، 3 کا بڑا ہوگا بیسک سے جو یہ بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ ڈسکرپشن دیکھتے ہیں اس کا، بیسک کا ڈسکرپشن کیا ہوگا، جو ایک تمنیل، یہ فل HD ہم مٹا دیتے ہیں تاکہ ڈسکرپشن میں ہمارے لیے آسانی ہو، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم بھی مٹا دیتے ہیں، اور پریمیم سے بھی ہم لوگ مٹا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چلو ہم نے اس کو اب مٹا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم چلو چلتے ہیں ڈسکرپشن کی طرف کہ ایک پراپر وہ کیسے بن سکتا ہے۔ یہ میں نے ڈسکرپشن لکھ لیا ہے، گیٹ 1 امیزنگ یوٹیوب تمبنیل، اس کو ہم کاپی کر دیتے ہیں یہاں پر بھی، گیٹ 1 امیزنگ یوٹیوب تمبنیل پلس فل HD GPG اینڈ PNG، اس کو یہاں پر بھی کاپی کر لیتے ہیں، لیکن 137 اس کو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، وہ اس کے مطابق ہی آپ لوگوں نے یہ اپنا، آپ ڈیلیوری ٹائم بھی آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو ڈیلیوری ٹائم ہے اس کو آپ لوگوں نے، جو ڈیلیوری ٹائم آپ لوگ یہاں پہ دے دیتے ہو اسی ہی مطابق، اسی ٹائم میں آپ لوگوں نے اس کو پراپرلی تیار کرنا ہے۔ یہ میں نے 1 2 اور 3 یہ میں نے اس کو دیا ہے، ٹھیک ہے، یہ میں اس کو دے چکا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب نمبر آف تمبنیل اس کو ہم نے سلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہم نے ٹائم دیا ہے 1 2 3 ڈیز، اسی ہی ٹائم میں آپ لوگوں نے ان کے لیے پروفائل جو ہے وہ آرڈر ہے اس کو پریپیئر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس کو پریپیئر نہ کریں تو یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے پھر مسئلہ ہوگا، کیونکہ یہ اوپن مارکیٹ پلیس ہے، پھر کوئی آپ لوگوں کو آرڈر دینے کے لیے نہیں آئے گا، چلو ٹھیک ہے۔ اب یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ غور سے آپ لوگ یہ دیجیے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ اگر آپ لوگ ٹائم میں مسئلہ کر دیتے تو یہ آپ کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، پھر آپ کا رنگ جو ہے وہ آپ کا پروفائل جو ہے وہ رنگ نہیں ہوگا۔ یہ نمبر آف تمبنیل ہم نے 1 کیا، یہاں پہ 3 کیا، یہاں پہ 7 کیا، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے اسی ہی مطابق وہ دے دیا جو میں نے اوپر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ امیج سورسنگ کو بھی ٹیک کرے، اس کو بھی ساروں کو بھی ٹیک کرے، کسٹم ڈیزائن کو بھی ٹیک کرے، ٹھیک ہے، ان تینوں کو ہی ٹیک کرنا ہے۔ سورس فائل کو بھی آپ لوگوں نے جسٹ ٹیک لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ ہم آ جاتے ہیں ریویژن کی طرف۔ ریویژن کا میں سب سے پہلے آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگ جو تمبنیل بناتے ہو، جو آپ نے اسکل کے مطابق وہ بناتے ہو، اگر وہ
जो बायर को समझ में ना आए, ठीक है, या इसको पसंद ना आए, तो इसको आप कितने बार रिवाइज कर दो। मैं बेसिक का चलो 3 बार उसके लिए रिवाइज करूंगा या 2 बार रिवाइज करूंगा, ठीक है। इतना ही ज़्यादा टाइम रिवाइजिंग का वो भी ना दूता कि आप लोग उसको रिवीजन की सिर्फ रिवीजन करते जाओ, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों ने पैसे कमाने हैं, ठीक है। रिवीजन में बेसिक का भी मैंने 3 दिया और स्टैंडर्ड में मैंने 3 दिया, और यहाँ पे प्रीमियम का थोड़ा मैंने बढ़ा दिया क्योंकि वहाँ पे ऑर्डर भी ज़्यादा होता है, तो मैं चलो यहाँ पे 4 दफ़ा कर देता हूँ, ठीक है। आप लोगों ने रिवीजन का ज़्यादा इतना ज़्यादा भी नहीं देना कि आप लोग सिर्फ बस लोगों के लिए रिवाइज करते जाओ, ठीक है। हाँ, बेसिक का प्राइस क्या होगा, स्टैंडर्ड का क्या होगा, चलो मैं प्राइस का वो बेसिक का 5 कर देता हूँ, यहाँ पे हम वो उसका 15 कर देता हूँ स्टैंडर्ड का, और प्रीमियम का मैं करूँगा चलो ये स्टैंडर्ड का जो 15 है ना, क्योंकि इसको अगर थोड़ा सा हम कम करें, क्योंकि वो डिस्काउंट की बात होती है, ठीक है। जितना आप कम डिस्काउंट करते हो उतना ही आपको ज़्यादा ऑर्डर मिलेगा। मैं यहाँ पे 14 कर देता हूँ, ठीक है। आप लोगों ने प्रीमियम के लिए आप लोगों ने कितना प्राइस लगना है, 35 आ जाता है अगर 5 से हिसाब कर ले, लेकिन यहाँ पे हम 30 कर देते हैं, ठीक है, ताकि थोड़ा सा आप इनको मुनाफे की तरफ वो कर ले, क्योंकि फिर आपको अगर वो यहाँ पे वो देख ले तो वो फिर हमेशा अगर उनको ये काम करना हो तो वो यहाँ पे आएगा। अब एड एक्स्ट्रा सर्विसेज पे क्या करना होगा, ठीक है। एड एक्स्ट्रा सर्विसेज का मतलब ये है कि अगर आप एक्स्ट्रा सर्विस के लिए किसी के लिए फास्ट डिलीवरी कर लेते हैं, ठीक है, उसका चार्ज किया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी में अगर हम क्लिक करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे अगर उस पर आप लोग क्लिक करते हो तो बेसिक, स्टैंडर्ड, प्रीमियम, ये 3 चीज़ें आप लोगों के पास आ जाते हैं, ठीक है। फिर ये आप लोगों के मुताबिक होता है, ठीक है, कि बेसिक का आप लोग कितने कर देते हो, ठीक है, बेसिक, स्टैंडर्ड का और प्रीमियम का। चलो बेसिक में मैं एक्स्ट्रा सिर्फ $1 लेता हूँ, ठीक है। और अगर आप स्टैंडर्ड में देख ले इस तरह आप एक खुद अपने ही मुताबिक बढ़ा ली। एडिशनल थंबनेल, इसको भी आप लोग डिज़ाइन कर ले, क्योंकि फॉर एन एक्स्ट्रा आप कितने लेते हैं ज़्यादा भी ना कीजिएगा, ठीक है। 1 या 2 या $3 से ज़्यादा वो आप ना करें, क्योंकि फिर वो भी समझते हैं, ठीक है। चलो एडिशनल रिवीजन को भी आप उसके मुताबिक वो फिल करें, ठीक है। तो जब आप लोग किसी के लिए एडिशनल वो कोई बनाना चाहता है तो इसके लिए आप लोगों ने पहले से ही वो बनाया होगा, ठीक है। जब वो यहाँ पे आ जाता है कि आप एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी कितने वो उसमें कर लेते हैं, तो आप लोग ज़्यादा ही प्राइस ना नहीं रखना है आप लोगों ने, ठीक है, $1 या $2 तक रखना है, ठीक है। इसके अलावा एडिशनल स्टॉक वीडियो में भी आप लोग एक्स्ट्रा चार्ज कर सकते हो। अगर आप लोग लाइसेंस इमेज देना चाहो, ठीक है, तो आप यहाँ पे वो कर सकते हैं, ठीक है। आप टू में आप कितना हो सकता है आप लोग वो खुद ही डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। ऐड एक्स्ट्रा सर्विस को आप लोगों ने लाजमी ऐड करना है, ठीक है, इससे आप लोगों की अर्निंग बढ़ेगी। मैं कोशिश यही करूँगा कि आप लोगों को एक ही फील्ड का बहुत ही डिटेल में बताऊं, ताकि आप लोगों को दूसरों के पीछे ना वो पड़े, ठीक है, पूछना ना पड़े, ठीक है। अब मैं इसको सेव एंड कंटिन्यू पे करूँगा, लेकिन ये नहीं होगा। मैंने फिर जानबूझकर गलती किया है, क्यों, क्योंकि आप लोगों को ताकि ये गलती ना करना पड़े, ठीक है। अब ये गलती सिर्फ मैं आप लोगों को समझाने के लिए कर चुका हूँ, और वो यह है मल्टीपल 5 आप मैंने नहीं लिखा। यहाँ पे आप लोगों ने मल्टीपल लिखना है, ठीक है। आप मेरा मल्टीपल 5 है, इसको मल्टीपल अगर यहाँ पे लिखना हो तो वो 15 लिखना हो, ठीक है। उसके बगैर फिर आगे हमारा जो काम है वो सिलेक्ट नहीं होगा, ठीक है। 30 तो सही है, लेकिन मैंने जो है वो 15 लिखना है, क्योंकि 15 जो मल्टीपल 5 है, ठीक है। अब अगर मैं सेव एंड कंटिन्यू पे करूँगा तो ये आसानी से ही सेव एंड कंटिन्यू हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि अब मैंने जो मल्टीपल लिखा है अब वो मैंने सही लिखा है, ठीक है। अब ये इंशाल्लाह अब सेव एंड कंटिन्यू हो जाएगा, ठीक है। अब मैं इसको कर देता हूँ सेव एंड कंटिन्यू, ये मैं कर चुका हूँ। अब तीसरा स्टेप, ये हमारा तीसरा स्टेप आया है, ठीक। ये जो हमारा थर्ड स्टेज है ना, ठीक है, इस थर्ड स्टेज को, इस 6 स्टेजेस में पहले 3 जो स्टेप है ये मुश्किल है,
باقی 4-5 بالکل ایزی ہے، وہ 2 منٹ کا کام ہے۔ اب تھرڈ سٹیج میں آپ لوگوں نے ڈسکرپشن کیسی لکھنی ہے، کیسا ایک ایسا پروفیشنل ڈسکرپشن لکھنا ہے جو بھی کوئی پڑھے تو وہ آسانی سے آپ کو آرڈر دے، ٹھیک ہے۔ اب 2 سٹیپ کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ آپ ڈسکرپشن کیسے لکھنا ہے اس میں آپ لوگوں کو ایک زبردست قسم کی ٹپ دوں گا، ٹھیک ہے۔ جو اگر لکھ سکتے ہیں تو لکھ لیں، اگر کوئی نہیں لکھ سکتا تو میں آپ کا ساتھ نہیں چھوڑنے والا، ٹھیک ہے، ان کو بھی میں بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے آنا ہے ایک نیچے اباؤٹ دس گیگ، ایک گیگ کو آپ لوگوں نے اوپن کرنا ہے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے اس کو کاپی کرنا ہے، یہ میں نے کاپی کیا ہے۔ لیکن آپ لوگوں نے اس ڈسکرپشن کو وہاں پہ پیسٹ نہیں کرنا، کیونکہ پھر ان کو لگتا ہے کہ یہ آپ لوگوں نے کاپی کیا ہے، کیونکہ یہ بہت ایکسپرٹ ہے یہ آئی ٹی سسٹم جو فائیور کا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے اس کو وہاں پہ کاپی نہیں کرنا، غور سے دیکھیں۔ اس کو آپ لوگوں نے سب سے پہلے پیرافریزنگ ٹول سے گزارنا ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ لوگ اس کو پیرافریزنگ ٹول سے گزارے تو آپ کا ڈسکرپشن ایسا لگے گا کہ یہ آپ لوگوں نے خود اپنی محنت سے اس کو بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ لوگوں نے سب سے پہلے اس کو کاپی آپ کر چکے ہو، اس کو آپ لوگوں نے یہاں سے لے کر جانا ہے وہاں پہ پیرافریزنگ ٹول سے آپ لوگوں نے اس کو گزارنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ پیرافریزنگ ٹول کیا ہو سکتا ہے، وہ کیا ہے، یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے اب جانا ہے گوگل پہ، ٹھیک ہے۔ گوگل پہ آپ لوگوں نے وہاں پہ سرچ کرنا ہے کہ پیرافریزنگ ٹول، ٹھیک ہے۔ جب آپ لوگ اس کو سرچ کرو گے تو پیرافریزنگ ٹول آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گا، یہ دیکھو نیچے پیرافریزنگ ٹول، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے یہاں پہ کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب بیسٹ پیرافریزنگ ٹول، ٹھیک ہے، اس کو میں ابھی وہ کلک کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ جو ڈسکرپشن آپ لوگ کاپی کر چکے ہو وہ یہاں پہ پیسٹ کرو گے، ٹھیک ہے۔ اس کو میں نے پیسٹ کیا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اب میں نے اس کو پیرافریز پہ وہ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، تاکہ ہمیں دیا بھی یہاں پہ آپ لوگوں نے آئی ایم ناٹ اے روبوٹ پیرافریز ناؤ پہ کلک کریں تاکہ آپ لوگوں کا جو ڈسکرپشن ہے وہ پیرافریز ہو جائے، ٹھیک۔ یہ میرا جو وہ ہے وہ پیرافریز ہو چکا ہے۔ اب میں اس کو کاپی کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ بٹن آپ کو ملے گا کاپی کا، یہاں پہ آپ لوگوں نے کاپی کرنا ہے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے پیسٹ کرنا ہے۔ یہاں پہ میں پیسٹ کر چکا ہوں۔ اب یہاں پہ تھوڑا بہت آپ لوگوں نے اس ڈسکرپشن کو بالکل پڑھنا ہے، کیونکہ جو ڈسکرپشن جہاں سے ہم نے کاپی کیا ہے تاکہ اس کا نام یہاں پہ نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا بھی آپ لوگوں نے یہاں پہ پڑھنا ہے، اس کو آپ لوگوں نے ایک بار بالکل پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اتنا کام آپ کر سکتے ہو تو پڑھ بھی سکتے ہو آپ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو یہاں پہ سیو اینڈ کنٹینیو پہ، لیکن یہاں پہ آپ لوگوں نے سب سے پہلے فریکوینٹلی آسک کویشچن، یہاں پہ آپ لوگوں یہ فریکوینٹلی آسک کویشچن یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ کویشچن بھی آپ اپنے خود سے بنائیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ کوئی بائر آتا ہے تو اس کے ذہن میں بالکل کچھ کویشچن ہوں گے تاکہ ان کا وہ جو ڈیفیکلٹی ہے، پرابلم ہے، جو وہ اسی ہی کویشچن ہے اس کا کلیئر ہو جائے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے ایک ہی چیز کو وہ فل کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ رینک کو جو آسانی سے رینک کرنے والا اپنی گیگ کو یہ اتنا ہی آسان نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ چلو یہاں پہ میں ایک کویشچن ایڈ کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ کین یو پرووائڈ اے تھمبنیل اینڈ ڈفرنٹ لینگویج ادر دین انگلش، کیونکہ ایک وہ آتا ہے ڈفرنٹ کنٹری سے لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی امریکہ یا چائنا سے تو چائنیز، جاپان، ان کا ہی اپنا ہی لینگویج ہوتا ہے۔ یہاں پہ میں بالکل اس کو آنسر کرتی ہوں، یس آئی کین پرووائڈ تھمبنیل ان ڈفرنٹ لینگویج، یہ آنسر میں دوں گا کیونکہ ان کا پہلے سے جو کویشچن ہے وہ اس کا حل ہو جائے، کیونکہ بالکل لوگ پہلے آتے ہیں فریکوینٹلی آسک کویشچن پہ، یہاں پہ وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ یار یہ کیا کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سوال بہت ہی کامن ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ بہت سے لوگ وہ پوچھتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں لکھتا ہوں یس آئی کین پرووائڈ تھمبنیل ان ڈفرنٹ لینگویج ادر دین انگلش، یہاں پہ میں اس کو آنسر دوں گا تاکہ ان کا جو کنفیوژن ہے وہ پہلے سے ہی حل ہو جائے، ٹھیک ہے۔ پھر میں آپ لوگوں کو ٹول سے بتا دیتا ہوں کہ آپ لوگوں نے کیسے اس کو ہینڈل کرنا ہے۔ واقعی آپ لوگ لینگویج کو ڈفرینٹ اس میں کر سکتے ہو انگلش کے علاوہ، ٹھیک ہے۔
तो वो भी मैं आप लोगों को अभी वो बताने जा रहा हूँ कि आप लोगों ने इसको आप लोगों ने ऐड के बटन को प्रेस करना है। जितनी ज़्यादा क्वेश्चन आप यहाँ पे जितना ज़्यादा आप बायर का आप सोचे कि बायर कौन सी क्वेश्चन मुझसे वो पूछेंगे, ठीक है। आप कितनी लैंग्वेज में आप लोग बना सकते हैं, यहाँ पे गूगल पे आप लोगों ने आना है, ठीक है। गूगल ट्रांसलेट आप लोगों ने सर्च करना है, ठीक है। यहाँ पे आप जो भी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करने जा रहे हो उनको आप सिलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने इंग्लिश किया, यहाँ पे आप लोगों ने सिलेक्ट करना है जिसमें आप ट्रांसलेट कर लेते हो। इंग्लिश से मैंने इंग्लिश को सिलेक्ट किया है, ठीक है। यहाँ पे मैं ऑनलाइन अर्निंग, ठीक है, 21 ज़बान में आप लोगों ने कन्वर्ट कर, मैंने जापानीज को सिलेक्ट करना है, ठीक है। मैं ये देखो हमारे पास आ चुका है जापानीज लैंग्वेज, ठीक है। ऑनलाइन अर्निंग जापानीज लैंग्वेज में आ चुका है, ठीक है। आप इसको आराम से कॉपी करें और वहाँ पे थंबनेल पर वो डिज़ाइन कर ले। तो आप लोग बिल्कुल थंबनेल को एक इंग्लिश के अलावा बहुत से मुल्कों की जो अपनी ज़बान है, चाइनीज़, इंडोनेशियन, इसको आप लोग वो कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं, तो हमारा 3 स्टेप जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमारा स्टेप 4 आ चुका है, ठीक है। आप लोगों ने रिक्वायरमेंट्स पे क्या करना, ठीक है। अब हम आ गए हैं यहाँ पे 4 स्टेज पर, ठीक है। ये है हमारा 4 स्टेज रिक्वायरमेंट। गेट ऑल इंफॉर्मेशन यू नीड फ्रॉम बायर टू गेट स्टार्टेड। यहाँ पे हम 8 क्वेश्चन करना है, ठीक है। बाकायदे से आप लोगों ने यहाँ पे क्वेश्चन ऐड करना है, ठीक है। क्योंकि आप लोगों ने यहाँ पे क्या देना है कि यार बायर से आप लोग क्या मांगते हो कि वर्ड फॉर्मेट में या आप लोग इसे कहें कि वर्ड फॉर्मेट में मुझे सारा डेटा यहाँ पे होना चाहिए, ताकि आप उसके लिए उसी के मुताबिक काम करें, ठीक है। फिर क्योंकि आपका जो बायर है जो क्या चाहता है आपसे, वो यहाँ पे आप लोग क्वेश्चन दे, ताकि बायर के लिए आसानी हो कि यार ऐसे में किस चीज़ में डेटा दूँ, ठीक है। तो यहाँ पे वो सेव नहीं होगा क्योंकि ऐड क्वेश्चन हमने नहीं किया है, तो हम क्वेश्चन ऐड करेंगे। चलो मैं लिख लेता हूँ आई नीड डेटा एंड वर्ड फॉर्मेट, ठीक है। आप गेट इन फॉर्मेट, यहाँ पे आप कोई भी अटैचमेंट जो चलो बायर से मैं मांगता हूँ कि आपने मुझे अटैचमेंट की तौर पर देना है। आप हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब हम पहुंच चुके हैं, ठीक है, 5th स्टेप पे, ठीक है। अच्छा, अपनी ही प्रोडक्ट को अपनी कैसे शोकेस करना है, ये बहुत ही लाजमी है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे शोकेस बहुत अच्छा दे, यहाँ पे तकरीबन आप लोगों ने 3 पिक्चर को यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोगों ने इस पिक्चर को 3 पिक्चर को आप लोगों ने अपलोड करना है, क्योंकि जो बायर है, ये देखो जो पिक्चर्स दिए हैं, ठीक है, ये हमारे लिए, ये एक जब बायर आते हैं यहाँ पे तो देखते हैं कि ये बहुत अच्छा थंबनेल बनाता है, ठीक है, तो वो फिर आप लोगों को क्या करते हैं, ऑर्डर दे देते हैं, ठीक है। जो ये काम आप लोगों का खुद है, आप जिस स्किल में ही एक्सपर्ट हो वहाँ पे बना लो और यहाँ पे पेस्ट कर लो, ठीक है। अब मैं अपना वो एक प्रोफाइल को जो मैं गिग्स वो बना चुका हूँ थंबनेल, यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ एक थंबनेल को। ये मेरा एक यूट्यूबर है, चलो मैं इसका एक वो इसका मैं कॉपी कर चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने उसका वो कर लिया है, ये एक यूट्यूबर है, उसका मैं थंबनेल यहाँ पे उसका दे चुका हूँ, सिर्फ आप लोगों के समझाने के लिए, ठीक है। और फिर आप लोग अपनी स्किल का जो आपका स्किल है, यहाँ पे आप लोगों ने एक अच्छा वीडियो ही देना है, ठीक है। तो शोकेस को आप लोगों ने अच्छा बिल्कुल अच्छे से अच्छा ही बना देना है, क्योंकि ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। चलो अब हम लास्ट स्टेज पे पहुंच चुके हैं, वो हमारा है पब्लिश, यानी आप लोगों ने अपनी गिग्स को अभी पब्लिश करना है, ठीक है। तो पब्लिश की गिग के बटन को प्रेस करना है, आपका गिग जो है वो पब्लिश हो जाए। अब हमारा गिग जो है वो पब्लिश हो चुका है, डन पर क्लिक कीजिएगा, ये हमारा। चलो फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, ये आपका प्रोफेशनल गिग बन चुका है। ओके, खुदा हाफिज।